अच्छा जी, मैं आप सब से एक सवाल करता हूँ। मैं इमरान ताहिर, मेरा नाम क्या है? बोले भाई। इमरान ताहिर। एक सवाल करता हूँ आपसे। मुझे ये बताएं कि 1990, 1990, मेरी बात समझ गए? आज कितना है? 2024। 1990 कौन सा सन था, मुझे बताना है। और कितना अरसा गुजरा है? कौन सा सन था ये नहीं, आपने बताना है कि 1990 का जो दौर था, उस दौर को गुजरे कितना अरसा हो गया। ये कमेंट में आपने मुझे बताना है। फिर मैं आपको एक बात बताऊंगा बहुत ज़बरदस्त, चाहे कमेंट एंड में कर देना वीडियो देख के। तो मैं आज कुरान की वो आयत आपको बताने लगा हूं जो आप दीवार पर लिख दो। मैं पूरा तरीका आपको बताता हूं, वीडियो पूरी देखिएगा। जो बंदा कुरान की एक आयत है दीवार पर लिख दे, उसी वक्त उस पर दौलत, रिजक, माल, इज्जत की बारिश शुरू हो जाती है। आजमा कर देखें और आप इतने अमीर हो जाओगे कि किसी वजीफे की जरूरत नहीं रहेगी। सिर्फ आयत लिख दो और आप ऐसी पोजीशन पर आ जाओगे कि आपका हर रिश्तेदार कहेगा ओ मेरा चाचा है, ओ मेरा भतीजा है। यानी कि मिसाल है ना, यानी इतने लोग आप पर फख्र करेंगे। तो वीडियो का आगाज है बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इमरान ताहिर, मैं आपका दोस्त। अला जी, मैं ये 1990 की गल करना पाया उर्दू पंजाबी मिक्सचर बड़ा मज़ा करता है। अच्छा सर, थोड़ा मजाक से हट के बात करता हूँ, शुगर लगा देता हूँ, लोग खुश हो जाया करें। दुखी दिल लोग होते हैं वजीफे करने वाले। 1990 को गुजरे कितना अरसा हो गया, ये कमेंट में आप मुझे बता दें। खुद आपको पता चल जाएगा मेरा वाक़या है। मैं उस दौर में मुझे शौक पैदा हुआ कि मैं मोटरसाइकिल जो होते हैं ना, ये सीखूंगा, इसकी फिर मैं दुकान डालूंगा। समझ गए मेरी बात? 1990, छोटा था मैं, तकरीबन 11 साल उम्र होगी या 12 साल थी। तो मैं एक, हमारा हमसाया था मोटर मैकेनिक, ये मोटरसाइकिल का। तो मैंने दिल में सोचा कि मैं यहाँ पर काम करूँ। हालांकि वालिदैन ने मना किया, यार क्या अपनी दुकान है, क्यों? मैंने कहा नहीं, मैं मोटरसाइकिलों का काम सीखूंगा। असल में मोटरसाइकिल चलाने का मुझे बड़ा शौक था ना, तो कोई रिश्तेदार मुझे नहीं देता था। कहते थे बेटा तुम छोटे हो, थोड़े बड़े हो जाओ ना फिर दूंगा। लो जी, वहाँ पर मैं आखिर वालिद साहब ने कहा ठीक है यार, ये नहीं मानता, चल करने दे ऐसे काम। तो मैंने वाकई किया भी 3-4 माह ही वहाँ पर, ज़्यादा नहीं किया, भाग गया था मैं। बड़ा सख्त काम है यार, मुझसे नहीं होता। अच्छा, मैंने दिल में मेरे ख्याल आया मैं मोटरसाइकिलों का काम सीखूंगा, फिर अपनी एक शॉप खोलूंगा और मोटरसाइकिल मरम्मत किया करूंगा। जब मोटरसाइकिल मरम्मत हो जाया करेंगे, फिर थोड़ा ज़हर है, बंदा ट्राई करता है ना, चलाता है, शौक होता है। बच्चे हैं ना जी, बच्चों को क्या क्या शौक नहीं होते। तो लो सरकार, मैंने वो वहाँ पर दाखिला ले लिया। रोज़ वो बड़ा मेहनत करवाता मुझसे, बड़ी चीज़ें उठवाता, ये ले आ वो कर, जैसे शागिर्दों से लोग करते हैं। तो लो जी, वहाँ पर जब मैं गया ना, तो उस उस्ताद ने अपनी दुकान के ऊपर वो एक आयत लिखी हुई थी। उस दौर में मैं कुरान पाक पढ़ रहा था, मस्जिद में जाता था रोज़ सुबह कारी साहब से पढ़ने के लिए। तो एक दिन मैं ने उस्ताद साहब को कहा कि वो आपने दुकान देख, मस्जिद भी साथ ही थी ना, तो ज़ाहिर है सारी दुनिया वहाँ पर गुजरती है। तो मैंने उस्ताद साहब से कहा वो जो आयत है वो कौन सी आयत है? वो कहने लगे, उस्ताद भाई, मेरे उस्ताद भाई नहीं, हजूर, उस्ताद हजूर फरमाने लगे कि बेटा वो आयत है कि जो बंदा दीवार पर लिख लेना, या चले बोर्ड बना लो ना, कोई मसलन किसी गत्ते पर लिख लो, आजकल तो पैना फ्लेक्स आ गए हैं, उस पर लिख लो। जो बंदा अपने घर के बाहर लगा दे, दौलत और रिज़्क उस घर के चक्कर मारती है और दरवाज़ा बजाती रहती है, यार कोई कभी तो तू खोलना, और खड़ी रहती है। यानी कि देखें, बंदे की मिसाल देने का एक तरीका भी तो होता है ना। वही आयत मैं आपको बताने लगा हूँ। और मेरे उस उस्ताद के पास इतना पैसा था कि एक बार एक वेलफेयर वाले उनके पास आए, जो लोगों की वेलफेयर के लिए काम करते हैं, एनजीओज होती हैं जो इस तरह का। उन्होंने कहा कि कोई हमारे ये फलां बच्चों की हम मदद करते हैं, हमें पैसे दें। मेरे उस्ताद ने, अल्लाह के बंदे ने, 10,000 रुपया उसे दे दिया। उस वक़्त पता है क्या रेट था सोने का? है जी, 3300 रुपया, ये लिखा हुआ आ रहा है, 3300 रुपया तोला। मैं इस बात का गवाह हूँ। मैं, पता है, मैंने पूछा जाके, जब उसने 10,000 रुपया दिया ना, तो मैं जाके तोले का रेट पूछ के आया, सोना किस तरह तोला है। उस सनार ने कहा 3300 रुपया तोला, यानी 10,000 में 3 तोले, आजकल 2.5 लाख रुपए का तोला है, ठीक है, या 2,40,000 कर लें, यानी 7.5 लाख रुपया उसने इसी तरह दे दिया और उसे फ़र्क ही नहीं पड़ा।
تو کہنے کا مطلب اللہ نے اتنا اسے نوازا ہوا تھا. اب وہی عمل میں آپ کو بتاتا ہوں، اور اس کو اجازت ہے جو ویڈیو پوری دیکھ رہا ہے، آگے اس نے نہیں کی، ایک لائک کرو، ایک کمنٹ کر دو، اپنا نام لکھو، شہر کا نام لکھو، آپ کو عمل کی اجازت ہے. لو سرکار قرآن پاک کی ایک آیت ہے، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، دیکھ لیں، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اور اس کا ترجمہ ہے بلا شبہ اللہ جسے چاہتا ہے بے حساب دیتا ہے، بے حساب وہ کتاب دیتا ہے. دیکھو 10,000 روپیہ اس نے اس ویلفیئر یونین کو دے دیے جو بچوں کی بھلائی کے لیے کام کر رہی تھی، اور میں اس دن چھٹی کر کے جب گیا نا تو سیدھا میں چلا گیا صرافہ بازار. میں بڑا واک شاک کیا کرتا تھا، تو میں نے کہا انکل یہ گولڈ کا کیا ریٹ ہے؟ وہ کہنے لگا بیٹا کیا کرے گا؟ میں نے کہا ویسے پوچھ رہا ہوں. کہنے لگا بیٹا 3300 روپے تولہ، 3,300 روپے تولہ ہے جی. تو 10,000 کے 3 تولے. میں نے سوچا 3 تولے سونا اس نے دے دیا، ویسے ہی پتہ ہی نہیں سے چلا. اس طرح گیا گلے میں سے ہاتھ ڈالا اور پیسے دے دی. اتنا اللہ نے اسے امیر بنایا تھا. اور اس کی دیوار پر آیت کیا لکھی تھی؟ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، بلا شبہ اللہ جسے چاہتا ہے بے حساب رزق دیتا ہے، یعنی کوئی حساب نہیں لیتا اللہ اسے. آپ اگر زندگی میں کامیابی چاہتے ہو، اب میں مختصر وظیفہ بتا کے اجازت چاہوں گا. یہ ایک آیت پینافلیکس پر، پینافلیکس سمجھتے ہیں نا، وہ پلاسٹک کا جو ہوتا ہے، آج کل بڑا نکلا ہوا ہے، لوگ اپنے اشتہارات اس پر لکھاتے ہیں، اس پر لکھوا لیں، یا کوئی اور چیز لے لیں، پینٹر سے لکھوا لیں، خود لکھ لیں، کوئی مسئلہ نہیں، زیر زبر کی غلطی نہ ہو. یا اسی طرح مطلب ہے کہ کوئی چونا وغیرہ ڈسٹمپر وغیرہ سے لکھ لیں. یعنی آپ کے گھر کے باہر اگر آپ یہ لکھوا لیں، چھوٹی سی یار تختی بنوا لو، اتنی لوہے کی وہ چادر ہوتی ہے نا، لوہے کی چادر، لوہے کی پترا، اس پر لکھوا لو، گھر کے باہر رکھو. اور ہاں یہ جو آیت آپ کو نظر آ رہی ہے نا، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، بلا شبہ اللہ جسے چاہتا ہے رزق بے حساب دیتا ہے. اس کے اوپر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی لکھنی ہے. یہ بات میری آپ نے مائنڈ میں رکھیں آپ، ٹھیک ہے؟ اس کو لکھائیں اور ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ، صرف 33 مرتبہ پڑھ لیا کریں. ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کا جو نصیب ہے وہ بدل دے گی. میں نے یہ دیکھیں، میں خود تو نہیں نا بدل کہ، اور کئی لوگوں، اچھا خود میں نے کہا میں نے یہ نہیں کیا، خود بھی کیا. کئی لوگوں کو میں نے کہا یہ لکھو، انہوں نے لکھا، ان کے زندگی بدل گئی، نصیب بدل گئے، کیونکہ یہ میں تجربہ کر کے آیا تھا اس بندے کا. اب آپ کے پاس کوئی بندہ آ جائے کہے یار مدد کرو، آپ پہلے تو کہو گے یار ٹھیک ہے معافی دے دو. لیکن اگر دیکھیں کوئی دے بھی دو گے تو آج کل کا دور میں بات کر رہا ہوں، ایک بات ہے بندہ 500 روپے دے دے گا، چلیں ٹھیک ہے. اب دیکھیں 500 روپیہ سونے کے مطابق کیا ہے آج کل. یعنی اگر بندہ کہے کہ 2.5 لاکھ روپے تولہ ہے تو 500 نوٹ 500 والے ہونا تو پھر 1 تولہ بنتا ہے. تو یعنی اس دور کے مطابق 1500 نوٹ 500 والے اس بندے نے دے دیے. دیکھیں نا، اس کو کہتے ہیں دولت، رزق اور مال. تو آپ یہ عمل کریں انشاءاللہ تعالی، زندگی میں کبھی آپ دعا دیا کرو گے کہ کسی نے یہ عمل بتایا تھا. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.